कुशी नगर आना तो हुआ है मेरा कुशी नगर में, ऐसा नहीं है कि नहीं आए हैं हम, लेकिन कुशी नगर के बारे में हम खास तौर से अपनी बात बताते हैं कि तासुब ये रखते थे कि माशाअल्लाह वहाँ पर उलमा ज़ीहोश हैं, वहाँ के उलमा बाखबर हैं, और इतनी बड़ी तादाद है कि गैर आलिम वहाँ ढूंढने पर नहीं मिलता है। आलिम हो या हाफिज हो, यानी आलिम से मुराद हमारी ये नहीं है कोई हाफिजी हो कहें भाई हमारा नाम नहीं ले रहे, खाली साहब हो खाली, ऐसा नहीं। यानी यहाँ पर उलमा की एक भीड़ है, एक मतलब मजबूत तंजीम हो सकती है, और जाहिर है ये सब आपस में अगर इंतशार में रहेगी तो काम नहीं होगा। देखिए कोई घर टूट रहा हो, कहीं से टपक रहा हो या कहीं से गिरने का खदशा हो, तो होता यह है कि उसी हिस्से को रिपेयर कर दिया जाता है और ऐसा उसके अंदर साजो सामान लगा दिया जाता है कि फिर वहाँ से न टूटे, फिर उसका टपकना बंद हो जाए। इसी तरह से एक रिपेयरिंग आप लोग करवा लीजिए, और हम रिपेयरिंग ही देखने के लिए आए, करने के लिए नहीं आए, रिपेयरिंग देखने के लिए आए हैं कि आप लोग कैसी रिपेयरिंग कर रहे हैं। क्योंकि हमारे बुजुर्गों ने, अल्लाह उनकी कब्रों को नूर से भर दे, हम अलग से तन्हाई में बैठ के और संजीदगी से गौर व फिक्र करके अगर उन बुजुर्गों जैसी कोई मिसाल लाने की कोशिश करेंगे या जस्तजू करेंगे तो तारीख के सफ़ों में उन बुजुर्गों की जैसी कोई मिसाल इखलास में, कुर्बानियों में, जिद्दोजहद में हमारे नबी की जो कैफियत होती थी उम्मत के लिए, ऐसे ही हमारे बुजुर्गों की कैफियत होती थी मिल्लत के लिए। बहुत कुर्बानी दी है, बड़ी देखिए कुर्बानी का लफ्ज़ कह देना मिंबर पर बैठ के आसान है, लेकिन कुर्बानी जब देना पड़ता है, खुद उसके ऊपर गुजरती है कि कुर्बानी कैसे दी जाती है, तो वो लम्हा बड़ा अजीब व गरीब होता है, बड़ा मुश्किल होता है, नहीं कोई दे पाता। उन्होंने कुर्बानियों के ज़रिए से हमें इस मुल्क में बाकी रखा और हमको 3 नेमतें दी हैं, छोड़ गए हैं विरासत में। जैसे हमारा नबी कहता है कि इन्नल अंबिया लम युवर्रिसू दीनारन वला दिरहमा व इन्नहुम युवर्रिसूनल इल्म। अंबिया की भी विरासत दीनार दिरहम नहीं है, पैसा कौड़ी नहीं है, दुनिया के असबाब साजो सामान नहीं है, वो तो इल्म छोड़ गए। हमारे बुजुर्गों ने 3 विरासतें छोड़ी है हमारे लिए हिंदुस्तान में, और मैं आपको बता दूं ये अल्लाह का घर है और अल्लाह के घर में बहुत एहतियात से बोलना पड़ता है। सही बात यह है क्योंकि अपना घर छोड़ के साहिब मकान गायब नहीं रहता। तो अल्लाह अपना घर छोड़ करके गायब हो कि भाई जो कुछ इन मौलवियों को बोलना हम बोल रहे हैं, उल्टा बोले, सीधा बोले, गलत बोले, सही बोले, मैं कुछ नहीं सुनूंगा इसलिए कि मैं जा रहा हूँ दूर, ऐसा नहीं होता। तो अल्लाह मौजूद है इस घर में और उसके घर में हम ये मीटिंग कर रहे हैं। हमने पाकिस्तान में बार बार जाना मेरा हुआ किसी ज़माने में जब ये हालात ख़राब नहीं थे, वहाँ के लोगों को तड़पते हुए देखा है हिंदुस्तान के लिए और अपने बुजुर्गों के लिए। और आज भी आप अगर यूट्यूब वगैरह देखते चलाते होंगे, ये क्या एक और आता है व्हाट्सएप वगैरह चलाते होंगे, तो आज भी आप ये देखते होंगे कि उनके पास जो असासे हैं, उनके पास जो सामने रखने के लिए मिसालें हैं, वो सिर्फ हमारे बुजुर्ग हैं। उन्हीं को अपना बुजुर्ग बना करके आज भी वो सीने से लगाए हुए हैं और दिमाग और जहन उनका आज भी इसी के लिए तड़पता है। ये चीज़ें हमको मिली हैं अल्हम्दुलिल्लाह विरासत में, और उन्होंने 3 चीज़ें छोड़ी हैं। देखिए, नंबर 1 उन्होंने छोड़ा इल्म के ज़राए, जिसको मदरसा हम कह सकते हैं, थोड़ी सी समझाने के लिए उन्होंने मराकिज़े इल्म हमारे पास छोड़े हैं। उसको आप दारुल देवबंद भी कह सकते हैं, दारुल नदवा भी कह सकते हैं, इस्लाह फलाह, ये हमारे बड़े बुजुर्ग बैठे हुए हैं, मिफ्ता, ये भी कह सकते हैं, कोई भी नाम दे सकते हैं। ये एक विरासत छोड़ी है उन्होंने, जिसको बाकी रखना, परवान चढ़ाना, ये हमारी अखलाकी जिम्मेदारी है, जिसको फ़र्ज़ मनसबी कहा जाता है। दूसरी चीज़ उन बुजुर्गों ने हमको दे के तशरीफ ले गए, वो है अमल।
تو آپ کہیں گے بھائی عمل کیا چھوڑا؟ عمل کا میدان انہوں نے تبلیغی جماعت کو دیا. کوئی غیر جماعتی ہوگا ناراض نہ ہوگا, میں بھی کوئی بہت گھسا پیٹا جماعتی نہیں ہوں, لیکن میں جماعتی ہوں اس لیے کہ یہ تبلیغ کا سلسلہ بند ہو جائے گا تو گمراہی عام ہو جائے گی. یہ ہمارا یقین ہے اور عقیدہ ہے. اس لیے ان کی وراثتوں میں سے ایک وراثت ہمارے پاس جماعت الدعویٰ اور تبلیغ ہے. میری بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہو کسی کو تو بات مجھ سے سمجھ لے گا. میری طرف سے اجازت. اور دیکھیے علم اور عمل, علم کا میدان مدارس عربیہ دینیہ جو بھی ہیں, اور عمل کا میدان دعوت و تبلیغ. اور تیسری چیز ہمارے بزرگوں نے ہمیں دیا ہے سماجک محنت, سماجک خدمات. سماجک خدمات کے لیے ہم کو دیا ہے ہمارے بزرگوں نے جمعیت علماء کا پلیٹ فارم. سماجک خدمات کے لیے آپ کتنا کر سکتے ہیں, کتنا آگے بڑھ سکتے ہیں, کتنا فراہم کر سکتے ہیں اپنی سماجی خدمات. یہ ضروری نہیں ہے کہ صرف ہمارے مومن بھائی ایمانی بھائی ہی اس سے فائدہ اٹھائیں. یہ ضروری نہیں, وطنی بھائی جو بھی ہوں, مومن ہو غیر مومن ہو مسلمان ہو یا ہندو ہو, اس سے فائدہ اٹھائیں. آپ کی ان خدمات کے ذریعے آپ ایسا کام کرتے جائیے کرتے جائیے کرتے جائیے. تو یہ تین میدان انہوں نے ہمارے لیے چھوڑا ہے جس کی حفاظت کشی نگر کے علماء پر بھی ایسے ہی ضروری ہے جیسے مظفر نگر کے علماء پر, جیسے سہارنپور کے علماء پر. کس نے کہہ دیا کہ آپ لوگ جو ہے اس پلیٹ فارم کو ختم کر دیجیے. پلیٹ فارم بنے گا رہے گا, ظاہر ہے ایئرپورٹ رہے گا تو ہوائی جہاز آئے گا. ایئرپورٹ ہی اگر توڑ پھوڑ کا شکار ہو جائے تو کوئی ہوائی جہاز اترے گا نہیں, نہ اڑے گا نہ اترے گا. اس لیے اس کی قدر و قیمت ہمارے دلوں میں سب کو ہوگی. اچھا, اور آپ کبھی بھی دو خانے میں مت رکھیے چیزوں کو جو ہماری زندگی سے متعلق ہیں. دو خانوں میں مت رکھیے, کیونکہ مومن کا کوئی بھی عمل غیر دینی نہیں ہوتا, کوئی بھی عمل. اب ظاہر ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد تو دیکھیے, حیرت ہے. یہاں تک کہ پیشاب پاخانہ حتی الخراۃ, پیشاب پاخانے کو بھی اللہ کے رسول نے, پیارے نبی نے ہمارے دین بنایا کہ نہیں بنایا؟ یہ انعام ہے. پھر ہم سماجی خدمات کو دین نہیں سمجھیں گے, دین سمجھیں گے, اور دین ہی سمجھیں گے تو الحمدللہ اللہ کی طرف سے نصرت بھی آئے گی, مدد بھی آئے گی, اور ہم آگے بڑھتے جائیں گے. اور یہی نیتیں تھیں ہمارے بڑوں کی, جس کی بنیاد پر الحمدللہ اللہ. اچھا, آپ غیر مسلموں میں گھس جائیے, ان کی تنظیموں میں جائیے, کبھی قریب سے دیکھیے. اللہ کے بندے ہم لوگ تو بالکل ٹھنڈی چمنی میں لڑتے ہیں. حضرت مولانا عبید اللہ سندھی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے, ہو سکتا ہے آپ لوگوں میں بھی کسی نے جو ہے ان کا یہ مقولہ سنا ہو. فرماتے تھے, کون کہتا ہے جی, کچھ لوگ تقریر کے دوران جب تقریر ختم ہو گئی تو کہنے لگے حضرت بڑی فکر ہوتی ہے, حساب اللہ کو کیسے دے گی. کہا نہیں, بالکل تیرا حساب ہوگا, کیوں فکر کرتا ہے؟ ارے بڑے بڑے آڑتیوں کا حساب ہوگا قیامت میں. تیرے پاس کیا ہے؟ کوئی گٹھری ہے؟ عمل کی کوئی گٹھری ایسی ہے؟ خدمات انسانیہ کی کوئی گٹھری ہے؟ سماجی خدمات کی کوئی گٹھری ہے؟ بڑے بڑے گٹھر بنڈل کے بنڈل والوں سے ان سے اللہ پوچھے گا, تو کیوں فکر کرتا ہے؟ بس تو صرف اللہ کیا جائے. تو یہ بہت بہت موقر عالم دین تھے حضرت مولانا عبید اللہ سندھی رحمۃ اللہ علیہ. اور اس زمانے میں وزیر خارجہ بنایا تھا حضرت شیخ الہند رحمۃ اللہ علیہ نے, جب جلا وطن حکومت قائم ہوئی تھی. راجہ مہندر پرتاپ سنگھ جی کو جب صدر بنایا تھا آزاد حکومت ہند کا, تو اس زمانے میں یہ وزیر خارجہ تھے. ساری دنیا کے ممالک کو انہوں نے یہی تو سنگٹھت کر رہے تھے. ریشمی رومال تحریک کے اس حصے کو لے کر کے جو صدریوں میں ہچکنوں کے اندر ڈال کر کے وہ پیغام اس کے اندر لکھا ہوا تھا. تو ایسے جید عالم دین نے فرمائی ہے یہ بات. اس لیے آپ دیکھیں کہیں ان کے مٹھوں میں چلے جائیے, غیر مسلموں کے ان کے مندروں میں چلے جائیے, ان کی جو قربانیاں ہیں, ان کا جو لین دین ہے اللہ اپنے مذہب کے لیے, اپنے دھرم کے لیے. اور اب تو دھرم ختم ہو گیا, ہندو واد ختم ہو گیا, اب تو ہندوتو آ گیا. تو ہمارے
सेक्रेटरी साहब ने कहा कि गैर, क्या कहा, गैर है? नहीं, वो नहीं, आपने ये कहा ना, ये लफ्ज कहा कि कौन सा, हाँ, इश्तराक को क्या कहते हैं वो, गैर मजहबी हुकूमत है ये, मजहब से बेदार है, लादीनी नहीं, हिंदुत्ववादी सरकार है। और हिंदुत्ववादी का मफहूम अभी कुछ लोग नहीं समझ पा रहे थे, अभी सलमान खुर्शीद ने अपनी किताब से वादे कर दिया, बड़ा किरमिला रहे हैं लोग, तब से बहस ही नहीं बंद कर रहे हैं। और सही बात है, हिंदुत्ववादी की जो तशरीह की है उन्होंने, वही सही है। तो हिंदुत्ववादी मजहब और हिंदुत्ववादी जो प्रोग्राम है, जो प्लान है, वो बहरहाल अब क्या बताया जाए। इसके लिए हमारे ये जो उलमा है कुशीनगर के, उलमा ही तो एक प्लेटफार्म है कि इसको गौर करें, इसके दिफा के लिए, इसको दूर करने के लिए, इससे बचने के लिए, इस पर जो है डिफेंस करने के लिए गौर करें। जब प्लेटफार्म होगा तभी तो आप लोग बैठेंगे, गौर करेंगे। अब उसमें ये है, बस आसान, बहुत आसान बात नुस्खा ये है कि जो भी लिस्ट बनी है, जो इंतखाब हो चुका है, जैसे भी हुआ है, उसमें मुझे बताया गया है कि 17,000 कुछ है, जो वो है उसको खत्म कर दीजिए, 17,000 है मान लीजिए। 1,000 पे एक जो है सक्रिय मेंबर होता है, यानी जो जिसे आमिला का मेंबर होता है वो मुंतजिमा का, और वो जो है मुंतखब करता है सदर को वगैरह वगैरह। तो हमने बहुत पहले भी कहा था और कहता